अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद और सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, अगर आपका ताल्लुक एक्वेरियस यानी बुर्ज दल से है तो अप्रैल 2026 के आखिरी 9 दिन आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा गैर मुतवक्के मोड़ ला सकते हैं जिनके बारे में शायद आपने पहले कभी सोचा नहीं था। ये दिन आम नहीं होने वाले, बल्कि प्लैनेट्स की एनर्जी आपके इर्द गिर्द एक दायरा बना रही है जिसमें पुरानी रुकावटें टूट सकती हैं और नई राहें खुल सकती हैं। बहुत से एक्वेरियस अफराद के लिए ये वक्त अंदरूनी बेदारी और बैरूनी तब्दीली का मैसेज लेकर आया है। कुछ लोगों को अचानक कोई खबर मिल सकती है, कोई ऐसा राब्ता हो सकता है जिसका इंतज़ार वो तवील अरसे से कर रहे थे, या कोई ऐसा मौका सामने आ सकता है जो आपकी तकदीर का रुख बदलने की ताकत रखता है। इस वीडियो में हम इन 9 दिनों की उन पोशीदा निशानियों को सामने लाएंगे जो आपको पहले से तैयार कर सकती हैं, और अगर आप चाहते हैं कि आप आने वाले वक्त को समझ कर उससे फ़ायदा उठाएँ और गलतियों से बचें तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि हर लम्हा एक नई हकीकत और एक नई सिमत की निशानी लेकर आया है। अप्रैल 2026 के ये आखिरी दिन एक्वेरियस सबसे नुमायां तब्दीली आपकी ज़हनी और जज्बाती सतह पर लेकर आए हैं। आपको ऐसा लग सकता है जैसे आपके अंदर कोई नई सोच जन्म ले रही है, कोई ऐसा ख्याल जो पहले कभी वाजे नहीं था अब अचानक मुकम्मल शक्ल इख्तियार कर रहा है। ये वो वक्त हो सकता है जब आप माजी के किसी फैसले पर दोबारा गौर करेंगे और एक नई हिकमत अमली इख्तियार करेंगे। ख़ास तौर पर वो एक्वेरियस अफराद जो किसी उलझन, रुके हुए काम या जहनी दबाव का शिकार थे, उनके लिए ये दिन एक नया रास्ता दिखाते नजर आते हैं। बाज़ एक्वेरियस अफराद को ख्वाबों या वजदान के ज़रिए भी इशारे मिलते नजर आते हैं जिन्हें नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अगर आप इस टाइम पीरियड में अपने दिल और दिमाग की आवाज़ को समझने की कोशिश करेंगे तो मुमकिन है कि आपको अपनी ज़िंदगी के एक अहम सवाल का जवाब मिल जाए। ये वक्त खुद पर एतमाद बढ़ाने और अपनी सलाहियतों को पहचानने का है, क्योंकि प्लैनेट्स आपको वो मौका देने वाले हैं जिसका इंतज़ार शायद आपने मुद्दतों किया था। फाइनेंशियल हवाले से भी अप्रैल 2026 के ये आखिरी दिन एक्वेरियस आप लोगों के लिए ख़ास अहमियत रखते हैं। कुछ लोगों के लिए अचानक माली फ़ायदे या किसी पुरानी रुकी हुई रकम की वापसी की इम्कान मौजूद है। अगर आप किसी नई सरमायाकारी कारोबारी प्लान या जॉब की तब्दीली के बारे में सोच रहे हैं तो ये दिन आपके लिए फ़ैसला कुन साबित होंगे। लेकिन इस टाइम पीरियड में जल्दबाजी से बचना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। बाज़ एक्वेरियस अफराद को किसी करीबी शख्स या दोस्त की तरफ से माली ताउन या मशवरा मिल सकता है जो उनके लिए फ़ायदेमंद होगा, और अगर आप अपने माली मनसूबाबंदी को मुनज़्ज़म तरीके से लेकर चलेंगे और गैर ज़रूरी अखराजात से बचेंगे तो एक्वेरियस ये वक्त आपके लिए तरक्की का दरवाज़ा खोल सकता है। ये भी मुमकिन है कि किसी नई आमदन का ज़रिया सामने आए जो इब्तदा में तो छोटा लगे मगर फ्यूचर में बड़े फ़ायदे दे सकता है। इसलिए इन दिनों में आने वाली हर पेशकश और हर अपॉर्चुनिटी को एक्वेरियस संजीदगी से परखना बहुत ज़रूरी होगा। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से देखें तो एक्वेरियस ये आखिरी 9 दिन इंपॉर्टेंट तब्दीलियां ला सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ये वक्त पुराने इख्तलाफात को ख़त्म करने और नए सिरे से रिलेशन को मजबूत बनाने का है। अगर आप किसी करीबी शख्स से नाराज़ थे या किसी रिश्ते में गलत फहमियाँ पैदा हो गई थी तो मुमकिन है कि अचानक कोई ऐसा मौका मिले जो दिलों को दोबारा करीब ले आए। बाज़ एक्वेरियस अफराद के लिए नई दोस्ती या नए ताल्लुक़ का आगाज़ भी मुमकिन है जो फ्यूचर में एक मजबूत बुनियाद बन सकता है। शादीशुदा एक्वेरियस अफराद के लिए ये वक्त एक दूसरे को समझने और जज्बाती हम आहंगी पैदा करने का बेहतरीन ज़रिया है। लेकिन इस टाइम पीरियड में अपने अल्फाज और रवैये पर ख़ास तवज्जो देना ज़रूरी होगी, क्योंकि एक छोटी सी बात भी बड़ा असर डाल सकती है। अगर आप सब्र और पॉजिटिव रवैया इख्तियार करेंगे तो ये सिर्फ पुराने मसाइल ना सिर्फ हल करेगा बल्कि नई अपॉर्चुनिटीज़ भी पैदा होंगी जो आपकी ज़िंदगी को खुशगवार सिमत में ले जाएंगी। हेल्थ के हवाले से एक्वेरियस ये आखिरी दिन आप लोगों के लिए एक अहम इशारा लेकर आए हैं। ये वक्त आपको अपने जिस्म और माइंड दोनों पर खसूसी तवज्जो देने का मैसेज लेकर आया है। अगर आप पिछले कुछ अरसे से थकन, बेचैनी या नींद की कमी महसूस कर रहे थे तो ये दिन आपको ये समझा सकते हैं कि अब खुद को नज़रअंदाज करना मज़ीद मुमकिन नहीं। कुछ एक्वेरियस अफराद को अचानक महसूस हो सकता है कि उन्हें अपनी डेली आदत में तब्दीली लानी होगी, जैसे कि खुराक में बेहतरी, पानी का ज़्यादा इस्तेमाल या वक्त पर आराम करना। इस टाइम पीरियड में छोटी सी लापरवाही भी बड़े असरात डाल सकती है, इसलिए बेहतर है कि आप एहतियात को अपना असूल बनाएं। बाज़ अफराद के लिए ये वक्त किसी पुराने मसले से निजात का बाइस भी बन सकता है, ख़ास तौर पर अगर काफ़ी अरसे से इलाज या एहतियात जारी रखे हुए थे तो ज़हनी सुकून के लिए इबादत, मुराकबा या पॉजिटिव सोच अपनाना फ़ायदेमंद रहेगा। याद रखें एक्वेरियस, हेल्थ ही वो बुनियाद है जिस पर बाकी कामयाबियाँ खड़ी होती हैं, इसलिए इस टाइम पीरियड में अपने जिस्म के इशारों को नज़रअंदाज न करें। रूहानियत और अंदरूनी
روحانی بیداری کے لحاظ سے یہ دن آپ لوگوں کے لیے بڑے خاص رہنے والے ہیں۔ پلینٹس کی انرجی اس ٹائم پیریڈ میں آپ کو اپنی اصل صلاحیتوں کو پہچاننے کی طرف مائل کرے گی۔ کچھ لوگوں کو اچانک روحانی رجحان میں اضافہ محسوس ہو سکتا ہے، جیسا کہ دل عبادت کی طرف زیادہ مائل ہوگا، اللہ کی زیادہ یاد آئے گی، اللہ کی یاد میں وقت گزارنے کو دل کرے گا۔ یہ وقت اس بات کی طرف اشارہ ہے ایکویریس کہ آپ کو اپنی زندگی کے مقصد پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ بعض ایکویریس افراد کو خوابوں یا کسی بزرگ شخصیت کے مشورے کے ذریعے بھی کوئی اہم اشارہ مل سکتا ہے جو ان کے لیے نئی سمت کا تعین کرے گا۔ اگر آپ اس ٹائم پیریڈ میں دعا، ذکر یا پازیٹیو نیت کے ساتھ کوئی بھی قدم اٹھائیں گے اور اپنے دن کا آغاز کریں گے تو ممکن ہے کہ آپ کو غیر متوقع مدد اور آسانیاں حاصل ہوں۔ یہ وقت دل کو صاف کرنے، نیگیٹیوٹی سے خود کو بچانے کا ہے، کیونکہ جتنا آپ اندر سے مضبوط ہوں گے اتنا ہی باہر کی دنیا میں کامیابیاں حاصل کریں گے۔ کوشش کریں کہ ڈیلی روٹین میں نماز کی پابندی کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، صدقہ خیرات کریں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ یہ عمل آپ کی زندگی سے تمام رکاوٹوں کو ختم کر کے آپ کے لیے آسانیاں لے کر آئیں گے۔ ان آخری 9 دنوں میں کچھ واقعات ایکویریس اچانک ایسے بھی سامنے آ سکتے ہیں جو آپ کے لیے زندگی کا رخ بدل دیں گے۔ یہ واقعات کبھی خوشخبری کی صورت میں آئیں گے اور کبھی کہیں کوئی چیلنج کی شکل میں، مگر دونوں صورتوں میں آپ کو مضبوط بنانے کے لیے ہوں گے۔ ممکن ہے کسی دور کے شخص سے اچانک رابطہ ہو جائے یا کوئی ایسا موقع سامنے آئے جو آپ کو ایک نئی جگہ یا نئے ماحول کی طرف لے جائے۔ بعض افراد کے لیے سفر یا کسی اہم ملاقات کا معاملہ بنتا بھی نظر آتا ہے جو فیوچر کے لیے امپورٹنٹ رہے گا۔ اس ٹائم پیریڈ میں آپ کو اپنی بصیرت اور فیصلہ سازی کی صلاحیت پر بھروسہ کرنا ہوگا، کیونکہ بعض فیصلے فوری کرنے پڑ سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ ہر اچانک واقعہ بظاہر مشکل لگ سکتا ہے، مگر اس کے اندر ایک نیا سبق اور ایک نئی کامیابی چھپی ہوتی ہے۔ اگر آپ ان تبدیلیوں کو پازیٹیو انداز میں قبول کریں گے تو یہی واقعات آپ کی کامیابی کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ ایکویریس افراد کے لیے یہ 9 دن واقعی ایک خاص میسج لے کر آ رہے ہیں۔ یہ دن ایکویریس آپ کو یہ موقع دیں گے کہ آپ اپنی زندگی کے کئی پہلوؤں کو نئے انداز میں دیکھیں اور اپنی تقدیر کو ایک پازیٹیو وے میں موڑیں۔ یاد رکھیں کہ کائنات ہمیشہ ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو ہمت، صبر اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ اگر آپ ان دنوں میں آنے والے اشاروں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اپنے فیصلوں میں حکمت شامل کریں گے تو ممکن ہے کہ آنے والا وقت آپ کے لیے خوشیوں اور کامیابیوں سے بھرپور ہو۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آنے والے مہینوں کی، آنے والے دنوں کی مزید تفصیلات، مزید راز اور مزید پیشن گوئیاں آپ جان سکیں تو چینل پر ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں، کیونکہ جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے، اور میں بار بار کہتی ہوں کوشش کریں اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں، کیونکہ جتنا آپ کا تعلق رب سے مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیے تاکہ پلینٹس جو پازیٹیو انرجی آپ کو دے رہے ہیں اسے آپ اپنی زندگی میں گین کر پائیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔